पाकिस्तान और भारत के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस के दरमियान आज फिर राबता होगा। भारतीय जारहियत को आलमी सतह पर बेनकाब करने के लिए नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की क़यादत में वफ़द कल चीन जाएगा। खित्ते की मौजूदा कशीदा सूरत हाल पर चीनी क़यादत के साथ गौर किया जाएगा। दौरे के दौरान अफगान वज़ीर ख़ारजा भी चीन में मौजूद होंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार कहते हैं कशीदगी में कमी के लिए कोशिशें जारी हैं। अगला मरहला मुज़ाकरात का होगा। सिंतास मुआहदे से मुतालिक भारत को भरपूर जवाब दे चुके हैं। पाकिस्तान का बयानिया उजागर करने के लिए पूरा प्लान तैयार हो चुका। पार्लियामेंटेरियंस का एक वफ्द अमेरिका, दूसरा यूके, ब्रसल्स और फ्रांस जाएगा। एक वफ्द को रूस भेजा जाएगा। हर चीज़ मुल्क है, ये धरती है। ये धरती है तो हम सब हैं, धरती नहीं है तो कोई कुछ नहीं है। आपको भी मुबारक हो और आपके चीफ को सबसे ज़्यादा मुबारक हो। पूरा पाकिस्तान सब सिविलियंस हाजिर है। हम सब कंट्रीब्यूट भी करने के लिए तैयार हैं, लड़ने के लिए तैयार हैं, आपको साथ बॉर्डर पे खड़े होने के लिए भी तैयार हैं। भारत को मालूम हो गया होगा कि असल जवानों से मुकाबला कैसा होता है। दुश्मन की गुलामी किसी गैरतमंद पाकिस्तानी को कबूल नहीं। सदर जरदारी का गुजरांवाला कैंटोनमेंट में अफसरों और जवानों से खिताब। कहा आजमाइश में हर पाकिस्तानी अपनी जान और माल पाकिस्तान पर निछावर करने के लिए तैयार है। हम तो जीते ही शहादत के लिए हैं। शहीद हमेशा सुरखरू हैं। पाकिस्तान एक मुल्क, कौम और इस्लामी जमहूरी रियासत है। आर्मी चीफ के मशकूर हैं जो हम दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर देख सकते हैं। Main sponsor and abettor of terrorism in Pakistan, whether it is the Fitna al-Khawarij, whether it is the terrorist groups which are operating in Baluchistan. So you have a Pahalgam incident. Instead of providing any evidence, because whatever evidence we have seen so far, that is so flimsy that how soon, within minutes, the fingers were started raising on Pakistan. Within 10 minutes. जंगबंदी की दरख्वास्त भारतीय वजारत दिफा ने की। हम अमन और इस्तेहकाम के ख्वाह हैं, इसलिए पेशकश को कबूल किया। भारत पाकिस्तान में जारी दहशतगर्दी का असल सरपरस्त है, चाहे वो खवारिज हों या बलूचिस्तान में सरगर्म दहशतगर्द गिरोह। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू। कहा भारत हकीकत छुपाने के लिए झूठे बयानिए के पीछे छुप रहा है। पहलगाम वाक़े के चंद मिनट बाद ही भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराना शुरू कर दिया, जबकि भारतीय वजारत ख़ारजा के तर्जुमान ने 2 दिन बाद एतराफ़ किया कि तफ्तीश अभी जारी है। हुकूमत पाकिस्तान ने दो टोक मौक़िफ़ अपनाया था कि अगर कोई सबूत है तो इसे किसी गैर जानिबदार इदारे के हवाले किया जाए। भारत ने इस मंतकी पेशकश को रद्द किया और एक तरफा कार्रवाई करते हुए हमारी मसाजिद पर मिसाइल दागे, जिनमें बच्चों, ख़वातीन और बुजुर्गों को शहीद किया गया। On night of 6th and 7th, the Indians attacked. After they have attacked and released their weapons, only then a very professional Air Force, they struck down 5 of their aircrafts who were engaged in that horrendous, ghastly attack on the civilians. Because the nation gelled together. The nation and the armed forces were Banyanum versus one steel wall. DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं भारतीय जारहियत के जवाब में पाक फ़ज़ाइया ने दुश्मन के 5 तैयारे मार गिराए। दुश्मन ने 9 और 10 मई के शब मजीद मिसाइल दाग कर हमें खौफज़दा करने की कोशिश की, लेकिन भारत ये भूल गया कि पाकिस्तान के कौम और अफवाज ना कभी झुकती हैं ना झुकाई जा सकती हैं। 10 मई की सुबह पाकिस्तान ने नहायत जिम्मेदारी और एहतियात से सिर्फ भारतीय फौजी अहदाफ को निशाना बनाया और एक भी शहरी हदफ को नुकसान नहीं पहुंचाया। हमारी सिफारती कोर ने इंतहाई फहमो फिरासत और गैर मामूली अंदाज में आलमी बरादरी को मौसर अंदाज में इंगेज किया। हम पुरतशद्दुद नहीं बल्कि संजीदा कौम हैं। अमेरिका जैसी बड़ी और समझदार ताकतें बेहतर अंदाज में समझती हैं कि पाकिस्तान के आवाम का जज्बा क्या है। जंग के बाद सिफारती महाज पर भी भारत को शिकस्त देने का मिशन बिलावल भुट्टो की सरबराही में वफ्द यूरोप का दौरा करेगा। हिना रब्बानी खट, जलील अब्बास जिलानी, खुरम दस्तगीर भी वफ्द में शामिल होंगे। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक, शहरी रहमान, फैसल सब्जवारी और तहमीना जंजुआ भी वफ्द में शामिल। कमेटी मुख्तलिफ ममालिक का दौरा करके पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेगी। वज़ीर-ए-आज़म का बिलावल भुट्टो से टेलीफोनिक राबिता। शहबाज शरीफ ने वफ्द की क़यादत सौंपने से आगाह किया। भारतीय जारहियत पर इज़हार तशवीश। बिलावल भुट्टो ने आलमी सतह पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी को काबिल फ़ख्र करार दे दिया। कहा मुश्किल हालात में पाकिस्तान की खिदमत के लिए पुरज़्म हूँ। दुनिया में पाकिस्तान का अमन का मौक़िफ़ पेश करूँगा। फतह मिसाइलों ने दुश्मन पर हैबत तारी कर दी। भारत एक नाम निहाद ताकत पाश पाश हो गई। दुश्मन अब कोई भी मिस एडवेंचर से कबल 100 बार सोचेगा।
وزیر داخلہ محسن نقوی کی گجرانوالہ میں مرکز مصطفیٰ کے دورے کے موقع پر گفتگو. کہا کشیدہ صورتحال میں پاکستانی قوم کندن بن کر نکلی. طاقتور دشمن کو پاکستانی قوم نے آہنی یکجہتی سے عبرتناک شکست دی. مولانا ثاقب رضا نے کہا قوم نے مثالی جرأت اور بے خوفی کا مظاہرہ کیا اور اللہ تعالیٰ کی مدد شامل رہی. بھارتی جارحیت پر ترکی کی غیر مشروط حمایت پاکستانی قوم ہمیشہ یاد رکھے گی. پاکستان اور ترکی صرف اتحادی نہیں بلکہ ایمان، ثقافت اور تاریخ میں جڑے ہوئے بھائی ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب سے ترکی کے سفیر کی ملاقات. مریم نواز نے کہا پنجاب ترکی کے ساتھ دوستی کو معاشی تحریک میں بدلنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے. تجارت کو مزید تقویت دینے کے لیے ترکی کے ساتھ اشتراک کار بڑھائیں گے. ساتھ میں ہائی لیول اسٹریٹجک کوآپریشن کونسل کے دوران 24 معاہدوں پر دستخط خوش آئند ہیں. پہلگام واقعے میں پاکستان میں ملوث نہیں، مسلح افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا. اسپیکر قومی اسمبلی اعظم صادق کا تقریب سے خطاب. کہا بھارت دہشت گردی میں ملوث ہے. جعفر ایکسپریس واقعے میں بھی ملوث تھا. پاکستان کا کوئی پانی نہیں روک سکتا. پانی ہماری زندگی اور موت کا مسئلہ ہے. بھارت کے ساتھ جنگ میں پاکستان ٹیکنالوجی کے حوالے سے دنیا کے سامنے ابھرا. افواج پاکستان کے جوانوں نے بہادری سے جنگ لڑی. وزیر مملکت آئی ٹی شہزاد فاطمہ کہتی ہیں آئی ٹی کے شعبے میں برآمدات میں نمایاں اضافہ ہوا. اگلے چند سالوں میں پاکستان میں $70 کروڑ کی سرمایہ کاری ہوگی. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی راولپنڈی میں اسکواڈن لیڈر شہید عثمان یوسف کے گھر آمد. والد اور دیگر اہل خانہ سے تعزیت، فاتحہ خوانی کی. شہید کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی. کہا ہمارا ایمان ہے کہ موت تو برحق ہے لیکن ایسی موت نصیب سے ملتی ہے. مسئلہ کشمیر پاکستان اور بھارت میں ایٹمی جنگ کا سبب بن سکتا ہے. برطانوی پارلیمنٹ کی 42 صفحات پر مشتمل تحقیقی رپورٹ جاری. رپورٹ میں پہلگام میں دہشت گردی سے سیز فائر تک کی تفصیلات کا ذکر. بھارت اور پاکستان کے رد عمل کا موازنہ بھی پیش کیا گیا. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارت نے امریکہ، برطانیہ اور دیگر عالمی طاقتوں کی ثالثی کی کوششوں کو پس پشت ڈالا اور یک طرفہ حملہ کر کے خطے کو ایک سنگین جنگ کے دہانے پر پہنچا دیا. ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ بھارت کی مسلسل اشتعال انگیزی اور خطے میں طاقت کے ذریعے غلبہ پانے کی کوششیں جنوبی ایشیا کو ایک خطرناک نیوکلیئر محاذ کی طرف لے جا رہی ہیں. پہلگام فالس فلیگ یارڈ میں بھارتی افواج کا نہتے پاکستانیوں پر حملہ کر کے جنگی جرائم کا ارتکاب. مسلح افواج کے 13 بہادر سپوت، 15 معصوم بچوں، 18 مردوں اور 7 خواتین سمیت 40 سویلینز شہید ہوئے. بھارتی فضائیہ کے ایئر مارشل AK بھارتی کی ڈھٹائی. کہا کہ اگر کوئی سویلینز مارے بھی گئے ہیں تو ان کو گننا ہمارا کام نہیں. دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ اقوام متحدہ اور دیگر انسانی حقوق کے اداروں کو بھارت کے اس اقدام پر انصاف کے کٹہرے میں لانا چاہیے. پہلگام حملہ یا فالس فلیگ. دی وائر نے مودی سرکار کے بیانیے کی دھچیاں اڑا دیں. آپریشن سندور پر سوالات کی بوچھاڑ. بھارت کی سیکیورٹی ناکامیوں اور پروپیگنڈے پر عالمی سطح پر نئی بحث چھڑ گئی. رپورٹ میں کہا گیا کہ مودی سرکار نے پہلگام حملے سے پہلے سیکیورٹی کیوں فراہم نہ کی. 26 جانیں بچائی جا سکتی تھیں. آپریشن سندور سے پہلے سرحدی علاقوں سے شہریوں کا انخلا کیوں نہ کیا. بھارتی گولہ باری سے 20 ہلاکتیں ہوئیں. ذمہ دار کون ہے؟ مودی نے دعویٰ کیا کہ پاکستان نے جنگ بندی کی بھیک مانگی مگر سیز فائر کا اعلان امریکی صدر نے کیوں کیا. پہلگام حملے کے اصل مجرم اب تک آزاد کیوں ہیں؟ بھارتی انتقامی کارروائی کے باوجود قاتل کہاں ہیں؟ آپریشن سندور کے نتائج پر خاموشی ہے. بھارتی فضائیہ کو نقصانات ہوئے یا نہیں؟ مودی حکومت کیا چھپا رہی ہے؟ پہلگام واقعے میں زندہ بچ جانے والوں نے سوال کیا کہ اگر VIPs کے لیے سیکیورٹی ہے تو عوام کے لیے کیوں نہیں؟ بھارتی سفارتکاری مہم کی عالمی سطح پر ناکامی. کسی ملک کا مودی کی تائید سے گریز. عالمی برادری نے حمایت نہ کر کے بھارت کی ناکامی اور سفارتکاری میں ناکامی پر سوالات اٹھا دیے. مودی کی ملٹی الائنس پالیسی دھری کی دھری رہ گئی. متعدد ممالک کا پاکستان کی کھلی حمایت کا اعلان. BBC کا کہنا ہے پاکستان کو چین اور ترکی کی غیر متزلزل حمایت حاصل. بھارت کو عالمی تنہائی کا سامنا ہے. امریکی مداخلت سے بھارت کی خود مختاری کا بھانڈا پھوٹ گیا. جنگ بندی کا اعلان واشنگٹن سے ہوا. امریکہ نے جنگ بندی کا حکم نامہ جاری کیا جبکہ بھارت لا علم رہا. بھارت کی لاکھ کوششوں کے باوجود ٹرمپ نے دہشت گردی کا ذکر تک نہ کیا. عالمی رہنماؤں کا فوکس دہشت گردی نہیں بلکہ کشیدگی کم کرنا تھا. پاکستان سے بدترین شکست کے باوجود مودی سرکار پر جنگی جنون سوار فوج کو 40,000 کروڑ روپے کی ہنگامی خریداری کی منظوری دے دی. ایمرجنسی پاور کے تحت تینوں افواج خودکش ڈرونز
लॉन्चिंग रेंज लोटरिंग एमुनेशन तोपखाना मिसाइल और एयर डिफेंस सिस्टम के लिए गोला बारूद खरीदेंगी। इक़दाम से ब्राह्मोस और स्कॉलिप क्रूज मिसाइलों की सप्लाई मजीद तेज़ होगी। 5 सालों में 5 मरतबा भारतीय अफवाज की इस तरह के हंगामे। पाक भारत कशीदगी में भारतीय मीडिया मुकम्मल हिमायत सरपरस्ती में मुहिम साजी का मुलविस रहा है। भारतीय मीडिया ने जाली खबरों के जरिए पाकिस्तान पर जंग में सबकत हासिल करने की नाकाम कोशिश की। फेक न्यूज़ वॉच डॉग ने 7 मई से 10 मई के वाक़यात पर मबनी तहकीकाती रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक मुनज़्ज़म मुहिम के जरिए भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स पाकिस्तान में तबाहकारियाँ दिखाते रहे। ऑपरेशन सिंदूर के बाद प्रेस ब्रीफिंग में इंडियन वजारत ख़ारजा ने इराक़ में 2007 की फुटेजेस को पुलवामा के साथ जोड़ा। इंडियन मीडिया ने इसराइली आयरन डोम की 2021 की फुटेजेस को बतौर इंडियन डिफेंस सिस्टम दिखाया, जबकि इंडिया टुडे की जानिब से एनिमेटेड